अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू पॉलिसी मैटर्स। नसीम ज़हरा आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाजरीन, पिछले 24 घंटों में 4 दहशतगर्दी के वाक़यात। पाकिस्तान की तारीख में शायद बदतरीन दिन था दहशतगर्दी के हवाले से। एक नया जो पहलू हमने देखा पिछले 24 घंटों में, हुकूमत की तरफ से, चाहे पंजाब की हुकूमत हो चाहे फेडरल गवर्नमेंट हो, बहुत दो टोक अल्फाज में कहा गया, इंडिया फैक्टर की बात की गई। पंजाब के चीफ मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने कहा, आज सुबह जब हॉस्पिटल गए तो उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान न कि बलूचिस्तान में मुलव्विज़ है, लेकिन वो हर सूरत जो ये वाक़यात हो रहे हैं दहशतगर्दी के, और साउथ वज़ीरिस्तान में भी मुलव्विज़ है। यही बात फेडरल मिनिस्टर इंटीरियर के जो हैं रहमान मलिक साहब, उन्होंने कराची में जब उलमा और मशाइख को जाकर मिले, उन्होंने अपनी मीटिंग के बाद ये फिर कहा। उन्होंने कहा कि मेरे पास एविडेंस है, हमने ये एविडेंस फॉरेन ऑफिस को दे दिया है, और उन्होंने कहा इसमें कोई शक नहीं। साथ ही हमने ये सुना कि नवाज शरीफ साहब PMLN के जो प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने भी ये कहा आज कि उनको प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रजा गिलानी साहब ने कहा कि ना कि सिर्फ हिंदुस्तान बलूचिस्तान में इन्वॉल्व है, लेकिन जो दहशतगर्दी के वाक़यात हैं उसमें भी इन्वॉल्व है। इससे पहले कुछ ही दिन पहले ISPR के जो डायरेक्टर जनरल हैं मेजर जनरल अतहर अब्बास, उन्होंने भी कहा कि एविडेंस मिला है कि वज़ीरिस्तान में जो ट्रेनिंग कैंप्स थे उधर से हिंदुस्तानी असला मिला, ट्रेनिंग मटीरियल मिला, लिटरेचर मिला। तो ये सब जो इशारे हैं, ये इस तरफ इशारे क्या, बड़ी क्लियरली ये कहा जा रहा है कि हिंदुस्तान इन्वॉल्व है। लेकिन साथ साथ हमने देखा कि इन फॉरेन मिनिस्टर से जब ये पूछा गया कि हिंदुस्तान इन्वॉल्व है, तो उन्होंने कहा कि अभी तक उनके पास कोई ऐसे शवाहिद पहुंचे नहीं। साथ ही हमने ये सुना कि गवर्नर पंजाब सलमान तासीर साहब ने ये कहा कल कि उनके पास भी कोई ऐसे शवाहिद नहीं कि हिंदुस्तान इन्वॉल्व है। तो ये क्या हो रहा है? ये पॉलिसी बनाई जा रही है, पॉलिसी स्टेटमेंट्स हैं, या सियासत हो रही है? हिंदुस्तान इन्वॉल्व है, नहीं इन्वॉल्व? अगर है तो फिर किसको बताया जा रहा है? बैनुल अक़वामी सतह पर बात लाई जा रही है, या आपस में ही बात हो रही है, हिंदुस्तान से बात हो रही है? नाज़रीन, इस पर आज गुफ्तगू करेंगे। अहम पहलू है ये दहशतगर्दी का, तो इस पर अपने जो हमारे यहाँ आज मेहमान हैं उनसे बात करते हैं कि असलियत क्या है, और अगर इसमें कुछ हक़ाइक़ हैं तो हुकूमत पाकिस्तान इसको किस तरह से हैंडल कर रही है। नाज़रीन, इसको डिस्कस करने के लिए स्टूडियो में जो हमारे मेहमान हैं, नज़र मोहम्मद गोंदल साहब हैं, फेडरल मिनिस्टर फॉर फूड एंड एग्रीकल्चर। उनके साथ डॉक्टर परवेज़ हुद भाई, जानी पहचानी शख्सियत, एनालिस्ट हैं, प्रोफेसर हैं कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के, वो तशरीफ़ रखते हैं। उनके साथ एयर वाइस मार्शल शहजाद चौधरी साहब, फॉर्मर एम्बेसडर हैं, और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं सेनेटर मुशाहिदुल्लाह साहब, PMLN से उनका ताल्लुक़ है। वेलकम टू द प्रोग्राम एवरीबॉडी। गोंदल साहब, आज आप लोगों का काबीना का इजलास हुआ सुबह, तो वहाँ हिंदुस्तान की इन्वॉल्वमेंट की बात हुई काबीना में? बस, थैंक यू वेरी मच। जहाँ तक तल्लक है इंडियन इन्वॉल्वमेंट का, काबीना में डिस्कशन हुई? मेरे सुन लें, इसका पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं और ख़दशात का इजहार गवर्नमेंट लेवल पे हो चुका है। जैसे आपने कहा, मिनिस्टर इंटीरियर भी कह चुका है। आज काबीना में जो बात हुई, सबसे पहले तो हमारे एक MLA बेचारे फौत हुए थे, उनकी फातह करी, फिर शुहदा के लिए फातह की, साथ इस पे कंसर्न शो किया गया, और उसमें मेरा ख्याल में नाम तो शायद नहीं, लेकिन ये कहा गया कि इसमें ये बहुत सीरियस इशू है, और हम तो आज से नहीं बहुत पहले कह रहे हैं, बल्कि हम तो ये कहते हैं कि ये हम जो कहते थे कि ये हमारे बच्चे शहीद हो रहे हैं, हमारे मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर ख़राब हो रहा है, हमारी इकानमी इस पर इफेक्ट हो रही है, वी शुड टेक दी एक्शन। गवर्नमेंट का तो पहले दिन से एक्शन विज़ावी इंडिया, मैं इंडिया की बात कर रही हूं, मैं वही अर्ज कर रहा हूँ। लेकिन कुछ दोस्त हमारे जो हमारे मुल्क के अपने बहुत अच्छे लोग हैं, मैं नहीं कहता, उनका ये ख्याल था कि ये जंग हमारी नहीं है। अगर इंडिया आप मुझे माजरत, थोड़ी सी माजरत के साथ, देखिए माशाल्लाह इतने लोग हैं, मैं चाहती हूँ सबका पॉइंट ऑफ व्यू है, इसलिए मैं आपसे बड़े स्पेसिफिक, क्योंकि ये दहशतगर्दी के जनरली नहीं, बड़ा स्पेसिफिक है इंडिया फैक्टर पे, तो मैं आपसे ये पूछ लूँ कि आज काबीना में इंडिया फैक्टर पर कोई डिस्कशन हुई? इंडिया फैक्टर पे सच की पर्टिकुलर डिस्कशन नहीं हुई, लेकिन एक जनरल डिस्कशन हुई है। तो ये अगर इतना अहम मसला है, और आपके इंटीरियर मिनिस्टर ने कल बड़ी स्पेसिफिकली कहा, तो ये काबीना में, मैं उसकी वजह भी आपको बता देता हूँ। हमारे आज मिनिस्टर फॉरेन अफेयर कैबिनेट मीटिंग में इत्तेफाक से नहीं थे, किसी अपनी मजबूरी की वजह से, कोई ऑफिशियल उनका इंटीरियर मिनिस्टर तो थे, इंटीरियर मिनिस्टर थे। डॉक्टर परवेज़ हुद भाई, ये क्या हो रहा है? जो इनके फॉरेन मिनिस्टर, उन्होंने कहा कि मेरे पास तो कोई एविडेंस नहीं आया, फिर रहमान मलिक साहब ने कहा मैं उनके मेज़ तक पहुंचा दूंगा एविडेंस।
گورنر کچھ کہہ رہے ہیں پنجاب کے انڈیا کے حوالے سے، وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ایویڈنس نہیں ہے، چیف منسٹر کہہ رہے ہیں حتمی ایویڈنس ہے. واٹ از ہیپننگ؟ دیکھیے، ایک تو یہ ان کی نااہلی کا ثبوت ہے کہ یہ آپس میں بھی یہ طے نہیں کر سکتے. دوسرے یہ کہ جب ان کی کچھ سمجھ میں نہیں آتا تو پھر یہ کسی اور پہ الزام دھر لیتے ہیں. اب ہم نے یہ دیکھا ہے کہ واضح طور پر طالبان نے پریڈ گراؤنڈ مسجد پر حملے کی پوری ذمہ داری قبول کی ہے. جی ایچ کیو پر حکیم اللہ نے حملے، کی. جی ولی الرحمان نے جی ایچ کیو پر حملے کی ذمہ داری قبول کی ہے. آئی ایس آئی کے ہیڈ کوارٹرز پہ قبول کی ہے. پھر بم جہاں جہاں انہوں نے پھاڑے ہیں مینا بازار میں، یہ ایک وارننگ کے بعد ہوا تھا کہ ہم یہ کرنے والے ہیں. اس بازار میں وہاں لکھا ہوا تھا، طالبان کی طرف سے دھمکیاں آئی تھیں کہ یہاں پر عورتوں کا داخلہ منع ہے. اس کے بعد جب بم پھٹتا ہے اور پھر رحمان ملک جیسے لوگ یہ کہتے ہیں کہ انڈیا نے کیا ہے، تو یہ بات تو مجھے خلاف عقل لگتی ہے. دوسرا یہ سن لیجیے، اہم بات، انڈیا سے ہماری کوئی دوستی نہیں ہے، لیکن انڈیا خودکشی پہ تلا ہوا نہیں ہے. اگر انڈیا طالبان کو مضبوط کرتا ہے، دہشت گردوں کو مضبوط کرتا ہے، جہادیوں کو مضبوط کرتا ہے، یہ اسی کے گلے پڑ جائیں گے. اس کے بعد میں اس پر آتے ہیں. یہ بتائیے وائس مارشل صاحب، تو یہ جب پاکستانی جو ہیں حکمران، ان کی سمجھ میں کچھ نہیں آتا، جب بہت بے بس ہو جاتے ہیں، یہ جو پچھلے 24 گھنٹے میں ہوا ہے، تو پھر وہ ہندوستان کا نام لیتے ہیں، یہ صحیح بات ہے؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان سے ہم خائف تو ہیں. ہندوستان کے شواہد بھی کچھ ملے ہوں گے، اور جب ایسی انسرجنسیز اور ٹیررزم ہوتی ہے تو ہتھیار کہیں نہ کہیں سے پہنچ جاتے ہیں. کبھی وہ چین سے بھی آئیں گے، کبھی ہندوستان سے بھی آئیں گے، اور کبھی امریکہ کے بھی ہوں گے. تو میرا خیال ہے ان شواہد کی بنیاد کے اوپر کوئی رائے قائم کر لینا مناسب نہیں ہے. مناسب نہیں ہے. مجھے کلیئرلی یہ جو نظر آتا ہے، ہمیں جو اپیرنٹ چیز ہے اس کو دیکھنا چاہیے. ویری اپیرنٹلی اینڈ ویری کلیئرلی اینڈ ویری ایویڈنٹلی یہ ایک ایسی سائیکل ہے اور ایک ایسا پورے کا پورا چل رہا ہے جس کے اندر کے طالبان کی انوالومنٹ بڑی کلیئرلی نظر آتی ہے. یعنی انہوں نے آپ کو عید کے بعد یہ بتا دیا کہ ہم پورے پاکستان میں جہاں پہ پہنچنا چاہیں پہنچ سکتے ہیں. یہ ان کا بیسک لب لباب مجھے لگتا ہے ساری ایفرٹ کا. اور اگر ہم اس کو ہی مد نظر رکھیں تو پھر ہمیں یہ سوچ لینا چاہیے کہ پہلے اس خطرے کو دیکھیں جو سامنے موجود ہے، اس کے بعد پھر بات کی بات کریں. سینیٹر صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ جو آپ کو جو خوف ہے اسی کی بنا پر آپ کو یہ کوئی کنکلوژن پہ نہیں پہنچنا چاہیے. لیکن جو آپ کے پریزیڈنٹ ہے پارٹی کے شہباز شریف صاحب، چیف منسٹر ہیں، انہوں نے تو آج بڑی حتمی طور پر کہا، پنجاب میں لاہور میں انہوں نے یہ کہا کہ ہندوستان انوالوڈ ہے، ہمارے پاس شواہد موجود ہیں. اور وہ اس سے پہلے رحمان ملک صاحب بھی کہہ چکے ہیں کہ ہمارے پاس حتمی ایویڈنس ہے. رحمان ملک صاحب تو ہر تیسرے روز یہ منترا پڑھتے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. رحمان ملک صاحب نے یہ بات سینٹ میں بھی کہی تھی 2-3 مہینے پہلے کہ ہمارے پاس ثبوت موجود ہیں کہ انڈیا انوالو ہے. اور لیکن اگلے دن ان کا اسٹیٹمنٹ یہ بھی لگا ہوا تھا کہ ہم انڈیا کے ساتھ مل کے طالبان کے خلاف جنگ لڑیں گے. وہ یہ بھی کہتے ہیں. اچھا، طالبان بھی ایک مث بن گئی ہے، ایک طریقے طالبان ہے، دوسرے چیف منسٹر صاحب نے جو کہا اس پر روشنی ڈالیں، آپ کی پارٹی کے وہ میں تو دیکھیں نا، انڈیا کیوں انوالو نہیں ہوگا؟ بڑی سمپل بات ہے. انڈیا، ہم نے بھی بہت سارے ماضی میں چیزیں کی ہیں، اور انڈیا کر کیا رہا ہے افغانستان میں اتنے سارے قونصل خانے کھول کے. اور یہ جس طریقے سے انہیں پیسہ مل رہا ہے، اسلحہ مل رہا ہے، وہ ظاہر ہے یا تو امریکہ دے رہا ہے، یا اسرائیل دے رہا ہے، یا بھارت دے رہا ہے. اس کے علاوہ تو اور کوئی نہیں دے رہا نا. تو ظاہر ہے کوئی نہ کوئی، یہ سارے وار لارڈز ہیں ان کے اندر، یہ پیسے بھی کما رہے ہیں وہاں پہ، انہیں اسلحہ بھی مل رہا ہے. ورنہ اتنی آسانی سے اس طرح سے یہ ٹارگٹ ہٹس نہیں کر سکتے. میں یہ سمجھتا ہوں بالکل ہندوستان اس میں انوالو ہے، اس لیے کہ ہندوستان ہمارا دشمن ہے، ہمارا دوست نہیں ہے. اچھا، اس پوائنٹ پہ ناظرین بریک لیتے ہیں. سینیٹر مشاہد اللہ صاحب کہتے ہیں ہندوستان ہمارا دشمن ہے، دوست نہیں ہے. بریک کے بعد اس پر گفتگو جاری رکھتے ہیں. بریک.